अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। व्यूअर्स, कमेंट्स किया करें, लाइक किया करें और कमेंट्स में अपनी राय बताया करें। व्यूअर्स, आज जो है वो मैं आपके लिए एक ऐसी बात बता रहा हूँ जो आप अपने आंखें बंद करके और ये तसव्वुर करें कि आया क़यामत का मंज़र किस तरह का होगा। हम अपनी आंखें बंद करके ये सोचें कि हम कब्र में हैं, ऊपर से कब्र को बंद कर दिया गया है और जो हमें लेकर आए थे दफनाने के लिए वो छोड़कर चले गए। अब हम अकेले हैं, कोई नहीं है हमारे साथ। अल्लाह के फरिश्ते हिसाब किताब के लिए आ रहे हैं। हम तो रात सोए थे आंख बंद करके कि सुबह उठ के काम पर जाना है। जब आंख खुली कब्र में तो फिर होश आया कि आया ये हमने क्या कर दिया। हमने अपने हाथों से अपना मुस्तकबिल ख़राब कर दिया। व्यूअर्स, क़यामत का मंज़र जो है वो इस तरह का होगा कि इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लोग अपने अपने मसरूफ़ियात में मगन होंगे, लोग अपने अपने कामों पे गए हुए होंगे, लोग अपने अपने कोई गाने सुन रहा होगा, कोई नाच रहा होगा, कोई टिकटॉक बना रहा होगा, कोई रोटी बेल रहा होगा, कोई सालन बना रहा होगा, कोई ग़ीबत कर रहा होगा एक दूसरे की, कोई कुछ कर रहा होगा, ईटीसी वगैरह, मतलब इस तरह के वो होंगे। कहा जाता है कि एक सूर फूका जाएगा, इज़राफिल अलैहिस्सलाम वो सूर फूकेंगे। शुरू में तो वो इतना मीठा होगा कि लोग कहेंगे यार ये कहाँ से आ रही है आवाज़, इतनी मीठी, इतनी सुरीली। लोग उसमें मगन हो जाएंगे। फिर एक ऐसा सुर फूका जाएगा कि लोगों के कानों के पर्दे फट जाएंगे। दूध पिलाने वाली माएँ अपने बच्चों का दूध छुड़ा कर भागेंगी। एक कब्र से 70,000 या 70 मुर्दे ये निकल निकल कर भागेंगे। व्यूअर्स, वो मुकाम कैसा होगा, वो तसव्वुर कैसा होगा, हम गुमान भी नहीं कर सकते। तौबा के दरवाजे 40 साल पहले बंद हो जाएंगे। अभी भी वक्त है व्यूअर्स, अपनी आग बस संभालें, आगे का सोचें। एक शख्स जब ट्रेन में चढ़ता है, उसको किसी ने बुलाया कि भाई आप फटाफट आ जाएं। वो फटाफट ट्रेन में चढ़ गया। अब वो चढ़ तो गया और सर्दियां भी चल रही हैं, ना उसने टिकट लिया, ना अपनी सीट बुक कराई, ना बर्थ बुक कराई, चढ़ गया। अब जाना भी इसको इस्लामाबाद के करीब है, 24 घंटे 36 घंटे का सफ़र है। चढ़ने के बाद उसको ख्याल आता है कि यार मैंने तो टिकट भी नहीं लिया, मैंने तो बर्थ भी बुक नहीं कराई, मैंने तो सीट भी बुक नहीं कराई। अब क्या करूं? खड़े खड़े जाना पड़ेगा अब तो। वो शख्स कामयाब है या वो शख्स कामयाब है कि किसी मेहमान ने उसको दावत दी कि आ जाएं आप इस्लामाबाद, तो वो जैकेट भी लेके जा रहा है, कंबल भी साथ लेके जा रहा है, टिकट भी उसने बुक करा ली, बर्थ भी बुक करा ली, खाने पीने का सामान अशिया वो भी साथ ले लिया। वो कामयाब है या वो कामयाब है? तो व्यूअर्स, चलें चल के ये वीडियो देखते हैं, फिर से मैंने पता चलेगा। मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों,
کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ قیامت کا منظر کیسا ہوگا؟ وہ قیامت جس کا آنا طے ہے، جس کے آنے کی خبر اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ صلی اللہ وسلم دے علیہ وآلہ چکے ہیں۔ وسلم۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ وہ دن کیسا جب ہوگا؟ ہمارے نبی قیامت کی پاک صلی شام اللہ کیسی علیہ وآلہ ہوگی؟ وسلم کا نام آج آیا ہم کرے قرآن و تو حدیث ویورز کی درود روشنی میں شریف لازمی پڑھا قیامت کا کریں۔ نقشہ کھینچنے کی کوشش کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس خوفناک دن کی تیاری کرنے کی توفیق دے۔ ایک ایسی ہی عام سی گرم دوپہر ہوگی یا پھر سرد دوپہر ہوگی، پتہ نہیں وہ گرمی کا تپتا ہوا سورج ہوگا یا سردی کا ٹھنڈا کپ کپاتا ہوا سورج ہوگا۔ شام حسب معمول ڈھلے گی اور دن کو الوداع کہے گی۔ دن اور رات حسب معمول یہ کہہ کر جدا ہوں گے کہ کل پھر ملیں گے۔ پرندے گھونسلوں کی طرف حسب دستور لوٹیں گے۔ تاجر اپنی ترتیب پر اپنے گھروں کو لوٹیں گے۔ مائیں بچوں کو گود میں سلا کر بستروں پر دراز ہوں گی۔ تھکے ہارے مزدور اپنے بستروں کو لوٹیں گے۔ بادشاہ اپنے تخت شاہی پر دراز ہوگا۔ وزیر اپنے تخت وزارت پر دراز ہوں گے۔ پولیس والے اپنی چوکیوں پر پہرا دیتے دیتے یہ سوچ کر اونگ رہے ہوں گے کہ کب صبح ہوگی اور میری ڈیوٹی تبدیل ہوگی اور دوسرا حوالدار آ کے ڈیوٹی دے گا۔ رات کو کسی گھر میں مہندی لگ رہی ہوگی کہ صبح بارات آنی ہے، اور کسی گھر میں بارات آ چکی ہوگی اور اگلی صبح ولیمہ ہوگا۔ کہیں پہ رات کو دکان مکمل ہوئی ہوگی اور صبح کو دکان کا افتتاح ہونا ہوگا۔ کسی کا رات کو گھر مکمل ہوا ہوگا اور صبح نئے گھر میں منتقل ہونا ہوگا۔ یہ ساری حسب معمول کی وہ باتیں ہیں جو آج کے دن بھی کسی نہ کسی جگہ ہو رہی ہوں گی، اور قیامت سے پہلے کی شام بھی بالکل عام سی شام ہوگی۔ ایسی ہی ایک شام آئے گی، ہولے ہولے اور دھیرے دھیرے آئے گی اور پھر سارے عالم پہ چھا جائے گی۔ پھر سورج اسی طرح حسب دستور اپنے چہرے سے نقاب ہٹائے گا اور عالم سے اندھیرے کو جدا کر دے گا۔ کوے آنکھیں کھولیں گے، مرغے اذان دیں گے، بلبل کا نغمہ ہوگا، کوئل کی کوکو ہوگی، چڑیوں کی چہچہاہٹ ہوگی، جھرنے اسی طرح اپنے پانی کے ساتھ بہہ رہے ہوں گے، دریاؤں میں طغیانی حسب دستور ہوگی، سمندر میں موجوں کی اٹکیلیاں حسب دستور ہوں گی، سبزی لینے والے صبح صبح سبزی منڈی کو جا رہے ہوں گے اور کام کاج والے گاڑیوں کے اڈے کی طرف جا رہے ہوں گے، ڈرائیور اپنی گاڑیاں ٹھیک کر رہے ہوں گے، مائیں بچوں کو اسکول کے لیے تیار کر رہی ہوں گی، کوئی مکھن کا پیڑا نکال رہی ہوگی تو کوئی ڈبل روٹی پہ مکھن لگا رہی ہوگی، اور کوئی پراٹھا توے پہ ڈالنے جا رہی ہوگی۔ حالی نے ہل کھیت میں ڈال دیا ہے، دکاندار نے دکان کھول لی ہے، گاہک نے آ کے قدم رکھا تو دکاندار نے مرحبا کہا، 10 میٹر کپڑا طے پایا، اس نے کپڑا ناپا اور کاٹنے کے لیے کینچی ڈالی، ادھر دکاندار کینچی چلا رہا ہے، ادھر گاہک پیسے گن رہا ہے، اور ادھر کاشتکار کا ہاتھ ہوا میں بلند بیج بکھیرنے کو ہے، ادھر دلہن کے لیے اس کی بہنیں اور سہیلیاں آئی بیٹھی ہیں، ادھر باراتی آئے بیٹھے ہیں، لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ کب بارات چلے گی، کب باجا بجے گا اور کب دلہا آئے گا۔ ایسا ہی ایک عام دن ہوگا اور حسب معمول کے کام جاری ہوں گے، حسب دستور دنیاوی معاملات بھی جاری ہوں گے، اور اچانک سے ایک ہیبت ناک آواز آئے گی۔ وہ آواز اتنی خوفناک ہوگی کہ اس آواز کو سن کر دکاندار کے ہاتھ سے کینچی گر جائے گی، گاہک کے ہاتھ سے پیسے گر جائیں گے، کاشتکار کے ہاتھ سے بیج گر جائے گا، دلہن کے گجرے ٹوٹ جائیں گے، مہندیاں گر جائیں گی، دلہن اپنی جان بچا کے بھاگے گی، دولہے کو اپنی بارات اور اپنی دلہن تک یاد نہ ہوگی، لڑکی والوں کو مہندی اور زیورات میں سجی ہوئی اپنی بیٹی یاد نہ ہوگی تو لڑکے والوں کو گھوڑے پہ چڑھتا ہوا دولہا بھول جائے گا، مراسیوں کو اپنے ڈھول بھول جائیں گے، سیاست دانوں کو اپنی سیاست یاد نہ ہوگی، حوالدار کو اپنا پہرا بھول جائے گا۔ وہ خوفناک آواز پورے جہاں کا کلیجہ چیر دے گی۔ انسان کا کلیجہ تو ہے ہی چھوٹا سا، قرآن کے مطابق وہ آواز اتنی ہیبت ناک ہوگی کہ اس آواز کو سن کر زمین و آسمان کے کلیجے پھٹ جائیں گے، پہاڑوں کے بہتے ہوئے چشمے خشک ہو جائیں گے، ماؤں کے ہاتھوں سے وہ نوالے گر جائیں گے جو وہ اپنے بچوں کو کھلا رہی ہوں گی۔ وہ ماں جو چند لمحے پہلے اپنے بچے کو اپنی چھاتی سے دودھ پلا رہی تھی اور میرا چاند کہہ کر اپنے بچے کا ماتھا اور گال چوم رہی تھی، وہی ماں اپنے بچے کو ایک ٹوکری کی طرح ہوا میں اچھال دے گی کہ یہ مرتا ہے تو مرے، میری جان بچ جائے۔ لیکن آج بچے تو کون بچے اللہ کے سوا؟ آج ہر شخص پر اتنا خوف طاری ہے کہ اسے بچوں کی پکار نہیں سنائی دے رہی۔ آج دھرتی پر مسلمان کوئی نہیں ہوگا۔ یہ اللہ کا شکر ہے کہ قیامت صرف کافروں کے لیے ہے، مسلمان کوئی نہیں ہوگا۔ اس دن انسان اپنے ہاتھوں سے بنے ہوئے گھروں کو گرتا دیکھے گا، سنگ مرمر کی اینٹوں کو ادھڑتا دیکھے گا، اپنے تخت کے پرزے پرزے ہوتا دیکھے گا، اپنے اسلحے کو بکھرتا دیکھے گا، اپنی طاقت کو ٹوٹتا دیکھے گا، اپنے جسم کو ساتھ چھوڑتا دیکھے گا،
सूरज ये आएगा, तू भाग ना सकेगा। आज भाग सकते हो तो भाग के दिखाओ, आज छुप सकते हो तो छुप के दिखाओ। आज नहीं भाग सकते, आज मौत का दिन है, आज कायनात की हर चीज की मौत है। आज मौत ने सबको चक्की में डालकर पीस के रख दिया। आज सातों आसमानों की मौत है, आज फरिश्ते भी मौत का जायका चख रहे हैं। फिर अल्लाह ताला की आवाज़ आएगी, जिब्राइल से कहो मर जाए, मिकाइल से कहो मर जाए। मौत ये को भी सुनकर मौत अल्लाह का आनी है अर्श व्यूअर्स। कांप जाएगा और कहेगा, या अल्लाह क्या जिब्राइल भी मर जाए, क्या मिकाइल भी मर जाए, या अल्लाह इनको तो बचाएं, इनको तो बख्श दें। अल्लाह ताला फरमाएंगे, खामोश, आज मेरे अर्श के नीचे कोई नहीं बच सकता। ये देखो, कोई आंख है तो देखे अल्लाह की बेनियाजी को। आज जिब्रील भी तड़प कर मर गया, आज मिकाइल भी चकरा कर गिर गया। आओ चश्मे तसव्वुर में इसराफील को भी गिरते देख लो, आज अर्श के फरिश्तों को भी गिरते देखो। अब एक अजीब मंजर है, एक हैबत है, एक सन्नाटा है, एक खौफ है, एक जलाल है। ऊपर अल्लाह है और नीचे इजराइल की टांगें बकरी के बच्चे की तरह कांप रही हैं। और अल्लाह शान बेनियाजी से कह रहा है, कौन बाकी? इसराइल कहेगा, या अल्लाह ऊपर तू बाकी, नीचे तेरा अब्द इजराइल बाकी। तो अल्लाह की हैबतनाक आवाज़ आएगी कि तू भी मर जा मेरे इसी अमर के साथ जिस अमर से मैंने तुझे पैदा किया। अल्लाह अकबर। कोई इजराइल को मरता देखे, मगर कोई है नहीं जो देखे। फिर सबको मौत की वादी में धकेल कर अल्लाह कहेगा, है कोई मेरा शरीक तो सामने आए, है कोई मेरा शरीक तो सामने आए, है कोई मेरा शरीक तो सामने आए। लेकिन उस दिन कोई आवाज़ नहीं होगी। उस दिन तन्हो तन्हा अल्लाह की ज़ात बाकी होगी जो कि वहदहू ला शरीक है। मेरे भाइयों, ये है वो दिन जिसका आना तय है। ये है वो दिन जिसके लिए हम इस दुनिया में आए हैं। इस दिन कुछ बाकी ना होगा। इस दिन पूरा जहां टूट चुका होगा। मेरे भाइयों, इस टूट जाने वाले जहां से इबरत लो। अल्लाह के वास्ते इसका हिर्स छोड़ दो। इसके दीवाने ना बनो। इसके दीवाने के लिए जिल्लत के सिवा कुछ भी नहीं। साए के पीछे भागने वाले के लिए दीवार से टकराने के अलावा कुछ नहीं होता। रेत पे पानी तलाश करने वाले के लिए सिवाय प्यास के और कुछ नहीं होता। इसकी इज्जत से धोखा खाने वाले के लिए सिवाय जिल्लत के कुछ नहीं है। इसकी जवानी पर इतराने वाले के लिए बुढ़ापे की खौफनाक आहें हैं, सिसकियां हैं। उस दिन का इंतज़ार करो जब बुढ़ापा इसकी जवानी को खा जाएगा। उस दिन का इंतज़ार करो जब इसकी औलाद भी कहेगी कि अम्मा मरती ही नहीं है, अब्बा मरता ही नहीं। दुआ करो अल्लाह वालिद साहब के लिए आसानी पैदा कर दे, यानी दूसरे लफ्ज़ों में मौत दे दे। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जहाँ है, तमाशा नहीं है। जहाँ में है इबरत के हर सू नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंगो बूने। मिले खाक में अहले शां कैसे कैसे, मकी हो गए लामकां कैसे कैसे। हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, ज़मीं खा गई नौजवान कैसे कैसे। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जहाँ है, तमाशा नहीं है। जी व्यूअर्स, ये बयान सुनकर तो रोंगटे खड़े हो गए। उम्मीद करता हूँ कि आपके भी रोंगटे खड़े हो गए होंगे। अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन, उस वक्त भी बहुत शोर होगा, उस वक्त भी भीड़ का समा होगा। जब दोबारा जिंदा होने के बाद सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। कोई बोलेगा कि मेरे अमाल, मेरा नामा अमाल मेरे सीधे हाथ में आ जाए। कोई बोलेगा कि मेरा क्या होगा, माँ मुझे बचा ले, बाप मुझे बचा ले। बोलेगा भाई मैं नहीं जानता, मैं अपनी फिक्र करूं या तेरी फिक्र करूं। ऐसे हाथ मसल होंगे लोग, ऐसे ऐसे उंगली मुंह में ना दांतों के बीच में ऐसे दबा के कर रहे होंगे कि काश हम कुछ कर लेते, काश काश काश। जिस तरह पेपर के लिए तैयारी होती है ना स्कूलों के अंदर, बच्चे किस तरह से पेपरों के लिए मेहनत कर रहे होते हैं कि हमारे रिजल्ट अच्छे आ जाएं, अच्छे नंबरों से पास हो जाएं। इसी तरह से उस वक्त इंसान सोच रहा होगा, काश मैं दीन भी देख लेता, काश मैं अल्लाह के अहकामात पर चल लेता। बहुत भीड़, बहुत शोर होगा। फिर एक आवाज आएगी, खामोश। मिजाले कोई किसी की आवाज भी निकल जाए। फिर अल्लाह फरमाएगा, दुनिया में तुम बोलते थे, आज मैं बोलूंगा। आज
میں فیصلہ کروں گا، آج میں کہوں گا ڈال دو فلانے کو دوزخ میں، ڈال دو فلانے کی ماں کے بیٹے کو اس میں، فلانے کو اس میں ڈال دو، فلانے کو جنت میں ڈال دو۔ چیخ رہے ہوں گے، چلا رہے ہوں گے لوگ، اللہ تو غفور الرحیم ہے، اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، تو غفور الرحیم ہے۔ اللہ کہے گا میں غفور الرحیم بھی ہوں اور قہار الجبار بھی ہوں۔ ویورز میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ یہ آگے تک پہنچ سکے۔ دین کی بات پھیلانا بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے، ایمان کی موت دے، میدان حشر سے بچائے، ایمان پہ خاتمہ ہو۔ انشاءاللہ تعالی پھر دوبارہ آپ سے پھر نئی ویڈیو کے ساتھ ملوں گا۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔